हेलो दोस्तों, मैं हूं उमर सानी और आप मुझे सुन रहे हैं एक्स मुस्लिम स्पार्टैकस चैनल पर। दोस्तों, हमारे नबी साहब की शादी, पहली शादी 25 साल की उम्र में हुई और उस वक़्त उनकी वाइफ की उम्र जो है यानी खदीजा की उम्र 40 साल थी। लेकिन हमारे आका जो है जब अपनी 40s में पहुंचे तो वो नॉटी एट 40 हो गए। इससे मुझे गोविंदा की एक मूवी भी याद आ रही है, लेकिन चले मूवी को छोड़ें और आज हम डिस्कस करते हैं कि हमारा इस्लाम कितना फ्लेक्सिबल दीन है, इसमें कितनी आसानियां हैं और इसमें कितने मज़े मज़े हैं उन लोगों के लिए जो अल्लाह के दीन की राह पर चलते हैं। इस्लाम में एक कॉन्सेप्ट है महरम या नामहरम रिश्तों का। महरम रिश्ते वो होते हैं जिनसे पर्दा नहीं किया जाता, जैसा कि बेटा, बेटी, भांजे, भतीजे, सास, ससुर, माँ बाप, बहन भाई वगैरह। इसके अलावा तमाम लोग नामहरम कहलाते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको एक हदीस सुनाता हूँ। अबू हुज़ैफा नाम के एक सहाबी थे और उनकी बीवी का नाम सहला बिनते सुहेल था। अबू हुज़ैफा और सहला ने सालिम नामी एक लड़के को मुंह बोला बेटा बनाया हुआ था। उसे पाला पोसा, बड़ा किया, उसकी शादी की और दोनों मियाँ बीवी सालिम को अपना बेटा ही समझते थे। लेकिन कुरान में हुक्म नाजिल हो गया कि मुंह बोले बेटों की कोई हैसियत नहीं। जब ये हुक्म नाजिल हुआ तो सालिम के घर आने जाने पर अबू हुज़ैफा को उलझन होने लगी। इस सिलसिले में सहला ने क्या किया कि वो मोहम्मद के पास गई और इस सारे वाक़े की तफसील आपको मौता इमाम मालिक की किताब और रज़ा में हदीस नंबर 1288 में मिल जाएगी। इस हदीस में लिखा है कि आयशा से रिवायत है कि सहला मोहम्मद के पास आई और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह, मैं अपने हस्बैंड यानी अबू हुज़ैफा के चेहरे पर नाराज़गी देखती हूँ जब भी सालिम जो है वो हमारे घर आता है। तो आपने फरमाया, तुम सालिम को दूध पिला दो। उन्होंने कहा कि मैं उसे क्यों दूध पिलाऊं, वो जवान मर्द है। और एक रिवायत में तो ये भी लिखा है कि वो दाढ़ी वाला है। दाढ़ी वाली रिवायत जो है वो मुस्लिम की हदीस नंबर 3604 में है। तो मोहम्मद साहब ने एक बड़ी नोटी सी स्माइल दी और फरमाया, मैं जानता हूं कि वो जवान मर्द है। तो अगर हुज़ैफा इस बात पर करहत खाता है, उसे घिन आती है, गुस्सा आता है कि कुरान की आयत उतरने के बाद भी मुंह बोले बेटे की हैसियत से सालिम क्यों उसके घर आता है, तो कोई मसला नहीं। सहला को चाहिए कि सालिम को अपना दुद्धू पिला दे और इस तरीके से वो उसका रजाई बेटा बन जाएगा। इस हदीस से पता चलता है कि अगर कोई मुसलमान औरत ये चाहती है कि किसी गैर महरम से पर्दा करने की छुट्टी हो जाए, पर्दे करने का पाबंदी खत्म हो जाए, तो उसे चाहिए कि अपना खालिस दुद्धू पिला दे। इससे वो उनका महरम बन जाएगा। किस कदर नाहंजार हैं वो लोग जो ये समझते हैं कि इस्लाम एक सख्त और बेलचक किस्म का दीन है। देखा, इस्लाम में कितनी फ्लेक्सिबिलिटी है। हालांकि दीन, हमारे इस्लाम ने हर मामले में इतनी आसानियां पैदा की हैं। और फिर मेरे नबी साहब की अखलाक को भी तो देखिए। जब औरत ने एतराज किया कि वो जवान है, दाढ़ी वाला है, तो एक स्माइल देते हुए फरमाया, हाँ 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 हाँ, मैं जानता हूं जो वो जवान है। फिर आपको एक और रवायत सुनाता हूं। सही मुस्लिम किताबुल रज़ा की हदीस नंबर 3601 में भी ये लिखा है कि नबी ने फरमाया, तुम सालिम को दूध पिला दो, इससे कि वो तुम पर हराम हो जाएगा और हुज़ैफा को जो कराहत आती है, गुस्सा आता है, वो भी उसके दिल से निकल जाएगा। इस पर वो सहला आपके पास आई और फरमाया कि मैंने सालिम को दूध पिला दिया और अबू हुज़ैफा की कराहत जो है वो जाती रही। सनन इब्ने दाऊद की हदीस नंबर 2061 में लिखा है कि सहला की जानिब से उस जवान मर्द को 5 दफा दुद्धू पिलाया उसने।
ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا خوبصورت دین ہے، اور اس کے ماننے والے بھی کیسے غیرت مند اور عقل والے لوگ ہیں۔ اندازہ فرمائیں کہ صحابی رسول ابو حذیفہ کی غیرت کا کیا عالم تھا۔ اسے اس بات پر غیرت آئی تھی کہ اس کا منہ بولا بیٹا سالم اس کے گھر آتا ہے اور اس کے پالنے والی ماں سہلہ اس کے سامنے آتی ہے، تو اس کا کیا بہترین علاج نبی صاحب سے تجویز ہوا۔ سہلہ اپنا دودھ اس جوان داڑھی والے مرد کو پلا دے اور اس سے غیرت کا مسئلہ بھی بڑے اچھے طریقے سے سالو ہو گیا۔ اب اپنی بیوی سہلہ کا دودھ چوستے جوان مرد سالم کو دیکھ کر صحابی رسول ابو حذیفہ کی کراہت بھی جاتی رہی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، تف ہے ایسے دین پر، تف ہے ایسے نام نہاد غیرت پر کہ منہ بولے بیٹے کو گھر میں دیکھ کر تو غیرت آتی ہے، لیکن اپنی بیوی کا دودھ شڑپ شڑپ کرتے پیتے دیکھ کر جاتی رہتی ہے۔ ہمارے پیارے نبی کی اس حدیث کو بنیاد بنا کر حضرت عائشہ کا جس کے بارے میں یہ خیال ہوتا ہے کہ وہ ان کو دیکھ سکے یا اس کے سامنے آ سکے، اور اپنی بھانجیوں اور بھتیجوں کو ان میں سے کسی کو بھی کہا کرتے تھے کہ اس کو 5 دفعہ دودھ پلا دو، چاہے وہ بڑی عمر کا بھی ہو۔ اب اگر کہیں کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں تو سنن ابن داؤد کتاب النکاح باب من حرم حدیث نمبر 2061 دیکھ لے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ تمام مسلمانوں کی ممی سید عائشہ، ان کا بھی یہ معمول تھا کہ جس سے وہ پردہ نہ کرنا چاہتی اس کو اپنی بھتیجیوں یا بھانجیوں کا دودھ پلا کر رضاعت حاصل کر لیتی، یعنی آم کے آم گٹھلیوں کے دام، ایسا ایک خوبصورت ماحول جو ہے وہ قائم ہو جاتا۔ ان روایتوں میں یہ بھی ہے کہ نبی کی دوسری بیویوں نے اس مسئلہ کو ایکسیپٹ نہیں کرتی تھیں، بلکہ سہلہ والے معاملے کو سالم کے ساتھ خاص کہتی تھیں کہ صرف ان کے لیے تھا، باقیوں کے لیے یہ نہیں ہے۔ مگر یاد رہے کہ یہ ان کی اپنی رائے تھی، لیکن سیدہ عائشہ کا معمول جو ہے خاص طور پر نبی کریم کی سنت پر تھا، اور اس کو صرف اس واقعے کے ساتھ جو ہے وہ نفی کرنے کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے کہ صرف یہ ایگزامپشن جو ہے صرف ان لوگوں کے لیے تھی، یعنی سہلہ اور سالم کے لیے۔ تو اس لیے مسلمانوں کے چاہیے کہ اپنی ممی عائشہ کی اس ثابت شدہ حدیث کو دوبارہ زندہ کریں، اور جس کا دل کرتا ہے کہ فلاں فلاں عورت اس سے پردہ نہ کرے تو اسے چاہیے کہ جا کر 5 دفعہ اس کا دودھ پی لے۔ اسے کیا ہوگا کہ غیرت کا مسئلہ بنانے والے کا بھی ختم ہو جائے گا، کیونکہ اگر اس کو کوئی غیرت کا مسئلہ بناتا ہے تو اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور مسلمان کا کام بھی یہی ہے۔ جس بات کو وہ بغیرتی بھی سمجھے تو اس کو پرابلم ہے، کیونکہ اس کا ثبوت تو نبی کریم سے مل جائے گا، کسی کو اپنی عزت قرار دے۔ اینی ویز، آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، ملیں گے کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ، اور اس ویڈیو سے آپ نے یہ سمجھ لیا ہوگا کہ ایک گھٹیا دین ہے، اس کا اخلاق کے ساتھ، فطرت کے ساتھ، انسانیت کے ساتھ، اور تو اور کامن سینس کے ساتھ بھی کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس لیے اس دین کو یعنی اسلام کو چھوڑے اور انسان بنے۔